पाक न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं कशिफा राजपूत। आर्मी चीफ से अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात, पाक अमरीका ताल्लुकात, खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत। जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं अफगानिस्तान में तमाम धड़ों पर मुश्तमिल हुकूमत के क़याम की भरपूर हिमायत करते हैं। सिपा सलार का दोनों ममालिक के दरमियान रवाबत बढ़ाने पर भी जोर। वैंडी शेरमैन ने अफगानिस्तान से इनकलाब पर पाकिस्तानी कोशिशों को सराहा। खुर्रम, मुस्तहकम और खुद मुख्तार अफगानिस्तान चाहते हैं। अफगानिस्तान में संगीन इंसानी सूरत हाल पर तशवीश है। पाकिस्तान ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया, कौमी सलामती कमेटी का पुरअमन अफगानिस्तान के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखने का आज़म। बहरान से बचने के लिए आलमी बरादरी से फौरी इमदाद की अपील। मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट और मनफी तासुर ख़त्म करने के लिए खुसूसी सेल कायम किया जाए, वज़ीर आज़म की हिदायत। पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात और तशवीश को समझते हैं। पाक अमरीका ताल्लुकात कई दहाइयों पर मुहित हैं। अमरीका चाहता है अफगानिस्तान तरक्की करे, बेहतरी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा का इंटरव्यू, वतन वापस रवाना। पाकिस्तान में कोरोना से मज़ीद 29 अफराद जाँ बहक, अमवात की तादाद 28,087 हो गई। 955 नए केस रिपोर्ट। कोरोना केसेस की मजमूई तादाद 12,57,188 तक जा पहुंची। 2,644 मरीजों की हालत तशवीशनाक। 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में 44,577 अफराद के कोरोना टेस्ट। मुस्बत केसेस की शरह 2.14% रही। बलूचिस्तान में सियासी लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। गवर्नर ने तीनों नाराज वजीरों के इस्तीफे मंजूर कर लिए। 65 के ऐवान में 38 अरकान हमारे साथ हैं। नाराज अरकान का दावा। कोयटा में बलूचिस्तान अवामी पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर जान जमाली की ज़ेर सदारत नाराज अरकान का इजलास। जाम कमाल खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद 12 अक्टूबर को पेश करने का फैसला। इजलास में नए वज़ीर आला के नाम पर भी मुशावरत। बलूचिस्तान में अपोजिशन अरकान का नाराज अरकान से ज़ाहिर हिला ताल्लुक़। जाम कमाल भी डट गए, मुस्तफ़ी होने से इनकार कर दिया। कहते हैं नाराज अरकान से ज़्यादा पार्टी रहनुमा और इत्तेहादी अरकान साथ हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान कुर्सी बचाने के लिए मुतहरिक। JUI से मदद की अपील। जाम कमाल की मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी से मुलाकात। अब पानी सर से गुजर चुका है, JUI रहनुमा का साफ जवाब। सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की लाहौर में सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल से होने वाली मुलाकात की तफसीलात से आगाह किया। सियासत में आइंदा 4 माह अहम। पाकिस्तान बड़े हसास वक्त से गुजर रहा है। ये वक्त पगड़ियाँ उछालने का नहीं। शेख रशीद का ऑपोजिशन को मशवरा। इदारों के खिलाफ बातें करने वाले मुंह के बल गिरेंगे। वज़ीर दाखिला ने इंतखाबात के करीब नून लीग में नई सफबंदी का दावा भी कर दिया। PTI के लोगों की ऑफशोर कंपनीज जायज़, दूसरों की नाजायज़, ये कहाँ का इंसाफ है। पेंडोरा पेपर्स में शामिल वज़रा को इमरान खान ने अपने साए में ले लिया। चेयरमैन नैब में ऐसी क्या खूबी है जो उन्हें तोसी दी गई। वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी ने वफाकी हुकूमत पर तनकीदी तीरों की बौछार कर दी। नैब ऑर्डिनेंस पर तनकीद करने वालों की अक्सर तरमीम और इसी ऑर्डिनेंस में शामिल हैं। फवाद चौधरी ने साफ बता दिया। वज़ीर इत्तलात कहते हैं मुआशी मुश्किलात। नवाज जरदारी दौर का तोहफा। 12 अरब डॉलर का कर्ज और सूद वापस ना करना होता तो तेल और बिजली पर सब्सिडी देते। नैब ऑर्डिनेंस से हुकूमत ने खुद को NRO दिया। कौन सा एहतसाब, कौन सा कानून, ये सब ऑपरेशन को दबाने के लिए है। सेनेटर रज़ा रबानी ने तब्दीली सरकार की क्लास ले ली। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयों को एहतसाब समझती है। DG नैब ज़ाहिर शाह को डिप्टी चेयरमैन नैब तैनात कर दिया गया। सदर ममलिकत ने तैनाती की मंजूरी दे दी। बिलावल भुट्टो ज़ख़ीरा अंदोज़ों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए गंदम रिलीज़ नहीं कर रहे। फ़ारूक हबीब का इल्ज़ाम। वज़ीर ममलिकत ने कहा पंजाब में 20 किलो आटे का थैला 1100, कराची में 1500 रुपये का फ़रोख्त हो रहा है। सिंध हुकूमत ने अवाम को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया।
تبدیلی سرکار کے عوام کو بار بار بجلی کے جھٹکے، بجلی تقریباً 2 روپے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ اضافہ اگست کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ اطلاق اکتوبر کے مہینے کے بلوں پر ہوگا کہ الیکٹرک صارفین پر فیصلے کا اثر نہیں پڑے گا۔ ماہانہ فیول کاسٹ میں 1 ارب 87 کروڑ کا بوجھ عوام پر ڈالنا ناانصافی ہے۔ ترسیلی نظام کی ناکامی NTDC کی نااہلی ہے۔ وائس چیئرمین نیپرا رفیق شیخ کا اختلافی نوٹ۔ صرف 3 ماہ میں بجلی 5 روپے فی یونٹ مہنگی کی گئی۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر 245 ارب کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا۔ جولائی میں بجلی کی قیمت میں 1 روپے 38 پیسے اضافہ کیا گیا، جس سے صارفین سے 21 ارب اضافی بٹورے گئے۔ اگست میں بجلی 1 روپیہ 95 پیسے مہنگی کی گئی۔ عوام پر 40 ارب کا اضافی بوجھ سے پڑے گا۔ اکتوبر میں بجلی کی قیمت میں 1 روپیہ 72 پیسے اضافہ کیا گیا۔ عوام کی جیب سے 193 ارب روپے نکالے گئے۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی ٹیکس بڑھایا جائے، نہ بڑھانے پر متبادل پلان بن دیں۔ انرجی سیکٹر کے گردشی قرضہ کا حل بتایا جائے۔ IMF کے مطالبات، 1 ارب ڈالر قرض کی قسط کے لیے پاکستان اور عالمی ادارے کے درمیان مذاکرات۔ ایک ہفتے میں 22 اشیاء کی قیمتیں مزید بڑھ گئی۔ چکن کی قیمت 38 روپے بڑھ گئی۔ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 23 روپے مہنگا ہوا۔ LPG گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 152 روپے اضافہ۔ پیٹرول، گھی، چینی، لہسن، آلو بھی مہنگے ہو گئے۔ 7 دن میں مہنگائی میں 1.21% اضافہ۔ ریکارڈ 8 اشیاء کی قیمتوں میں معمولی کمی۔ ادارہ شماریات کی ہفتہ وار رپورٹ جاری۔ پنجاب میں آٹا بحران کے خطرات منڈلانے لگے۔ مطالبات پورے نہ ہوئے تو منگل سے صوبے بھر میں تمام ملیں بند کر دیں گے۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کی پنجاب حکومت کو پیر تک کی ڈیڈ لائن۔ احتجاجی میڈیکل طلباء رول گئے، حکومت ٹیسٹ سے مس نہ ہوئی۔ MD کیڈ امتحان کے خلاف طلباء کا دھرنا 17ویں روز بھی جاری۔ میڈیکل کے طلباء ڈی چوک اسلام آباد میں سراپا احتجاج۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا بھی MD کیڈ امتحان دوبارہ لینے کا مطالبہ۔ وفاقی وزیر فواد چودھری اور شہباز گل کا ڈاکٹر سے متعلق بیان پاکستانی ڈاکٹروں کی جگہ ہسائی قرار۔ اقبال پارک لاہور کیس میں نیا موڑ۔ ریمبو ناز ایبا ویڈیو کی بنا پر بلیک میل کرتا تھا، 10 لاکھ روپے بھی لیے۔ پارک جانے کا مشورہ بھی اسی نے دیا۔ عائشہ اکرم نے واقعے کا ذمہ دار ساتھی ریمبو کو قرار دے دیا۔ عائشہ اکرم نے DIG انویسٹیگیشن کو تحریری بیان جمع کرا دیا۔ پولیس نے ریمبو سمیت 8 ساتھیوں کو حراست میں لے لیا۔ تفتیش جاری۔ زلزلے سے ضلع ہرنائی میں ہر طرف تباہی کے مناظر۔ ہنستے بستے گھر ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ جو مکانات بچ گئے وہ رہنے کے قابل نہیں رہے، کسی بھی وقت گزر سکتے ہیں۔ کئی زلزلہ متاثرین راتیں کھلے آسمان تلے گزارنے پر مجبور، حکومت امداد کے منتظر۔ پاک فضائیہ کی جانب سے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں راشن تقسیم۔ پاک فوج اور دیگر اداروں کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ کمانڈر بلوچستان کور لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی کا زلزلہ زدہ علاقوں کا دورہ۔ پاک آرمی کی ٹیموں کی امدادی کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ افغان شہر قندوز میں مسجد میں دھماکہ، 43 نمازی شہید، درجنوں زخمی۔ خودکش دھماکہ نماز جمعہ کے دوران ہوا، ہر طرف بھگدڑ مچ گئی۔ زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ طالبان کے علاقے میں سرچ آپریشن۔ صدر مملکت آج متحدہ عرب امارات کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ عارف الوی UAE حکام سے ملاقاتیں شیڈیول۔ صدر مملکت دبئی ایکسپو میں پاکستانی پویلین کا افتتاح بھی کریں گے۔ کراچی سے NLC کے ٹرک تجارتی سامان لے کر استنبول پہنچ گئے۔ مراتب کسٹم پوسٹ پر تقریب کا انعقاد۔ پاکستانی سفیر سمیت دیگر اعلیٰ حکام کی شرکت۔ پاکستانی سفیر نے کہا پاکستان اور ترکی کے درمیان سڑک کے رابطے مضبوط ہونے سے 2 طرفہ تجارت کے فروغ میں مدد ملے گی۔